शहर बेंगलुरु के यशवंतपुर में जमात इस्लामी हिंद कर्नाटक के तहत सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इजलास मुनक्कद हो रहा है। यशवंतपुर के पंपानगर JCR फंक्शन हॉल में 15 सितंबर इतवार की शाम 7 बजे से सीरत कन्वेंशन का एहतमाम किया गया है। न सिर्फ मुसलमान बल्कि बिरादरान वतन हिंदू भाइयों को भी इस जलसे में शिरकत की दावत दी गई है। उलमाए कराम के अलावा बेली मठ के शिवरुद्र स्वामी जी इस इजलास से खिताब करेंगे। सीरत कन्वेंशन के कन्वेनर हारून रशीद ने इस प्रोग्राम की तफसीलात फराहम की। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। बिलखुसूस इसका जो मकसद है वो ये है कि रियासत के तमाम ही अवाम बशमूल मुस्लिम व गैर मुस्लिम उन तक सीरत का पैगाम पहुँचे कि उनको मालूम हो कि आखिरी नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम क्या है, किस पैगाम को लेकर आए और आपके ऊपर जो नुज़ूल हुआ किताब कुरान मजीद का क्या पैगाम है। और इसके ज़रिए से हम जो है गैर मुस्लिम बरादरान वतन के सामने जो है इस हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तारुफ बहैसियत आखिरी नबी और फिर उनका लाया हुआ दीन और आखिरी किताब हिदायतनामा कुरान मजीद इसका तारुफ हम कराएं, जो कि इस रियासत की बड़ी आबादी इस तारुफ से, इस पैगाम से महरूम है। और इस महरूमी से जो बात नतीजा निकलता है गलत फहमियों पर मुश्तमिल और जो मुख्तलिफ फ़िरक़ा परस्त ताकतें जो है इस्लाम और नबी करीम सल्लल्लाहु की ज़िंदगी के ऊपर जो कीचड़ उछालते हैं, गलत फहमियाँ पैदा करते हैं, भाईचारगी में दरार पैदा करते हैं, फ़िरक़ा वाराना फसादात जिसके ज़रिए फूटते हैं, ये ना हो, रियासत भर में अमन अमान कायम हो, हिंदू मुस्लिम या दूसरे तमाम बैनुल मज़ाहिब जितने भी हैं वो सब आपस में मिलजुल कर रहे। ये जमात इस्लामी का एक मकसद है। मुल्क भर में मुख्तलिफ़ रियासतों में मुख्तलिफ़ तरीक़े से मनाते हैं। अब इसी की एक शेख जो है वो हल्का यशवंतपुर बेंगलुरु में जमात इस्लामी के ज़ेर एहतमाम सीरतुन नबी का एक जलसा मुनक्कद किया गया है, जिसमें गैर मुस्लिम भाई और मुसलमान बरादरान के साथ मिला जुला ये नशिस्त होगा, जिससे ख़िताब करेंगे कन्नड़ा के मशहूर मुखर्रिर मंगलूर के जनाब मोहम्मद कुन्नी साहब जो जमात इस्लामी के सेक्रेटरी में हैं। उनके साथ हमारे श्री शिवरुद्र महास्वामी जी बेली मठ महासंस्थाना मठ के ज़िम्मेदार हैं, वो भी जो है कन्नड़ ज़बान में खिताब करेंगे। उसके साथ उर्दू में जो है जनाब यूसुफ कन्नी साहब वो भी मुखातिब करेंगे। तो आप अंदाज़ा लगाया ये 2 कन्नड़ तकरीर होगा, उसमें एक उर्दू तकरीर भी होगा। और बिलखुसूस मोहम्मद कुन्नी साहब का जो है तकरीर जो है वो बहुत ही अहम तकरीर होगी गैर मुस्लिमीन और मुसलमान दोनों के लिए कन्नड़ ज़बान में। उसी के साथ बेली मठ के स्वामी श्री शिवरुद्र महास्वामी जी उनका भी पैगाम खिताब आएगा। तो हमारा मकसद यही है कि ये पैगाम आम हो, गैर मुस्लिम अहबाब जो है आखिरी नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए इस पैगाम पर गौर करें। उस पैगाम में जो उखुवत, भाईचारगी, मोहब्बत, इंसाफ, ये जो चीज़ें हैं उनके सामने आया जाए और उन्हें समझने का मौका मिले, इस्लाम को करीब से देखने का मौका मिले। तो ये कोशिश हमारी है। और इसके साथ एक अहम जो हमारी कोशिश रही जो बहरहाल कामयाब है मुल्क भर में, कि हम जो है अव्वल दिन ही से इसके क़ाइल थे कि जो है गैर मुस्लिम भाइयों तक जो है इस्लाम का पैगाम पहुंचाया जाए। और ये कामयाब कोशिश हम जो है जहाँ कहीं जिस तरह की गुंजाइश मिलते हैं उससे फ़ायदा उठाते हुए उसको एक मुस्बत सही रुख देने की कोशिश करते हैं। उसी की एक कड़ी ये है कि सीरतुन नबी का जलसा मिलादुन नबी के मौके पर हम मुनक्किद करते हैं, जिसमें जहाँ के रियासत भर नहीं मुल्क भर में बर्रे सग़ीर में मुसलमान जो है बड़ी धूमधाम से ईद मिलादुन नबी का इसे चूँकि त्यौहार की शक्ल इख्तियार कर गया है वो मनाते हैं। इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए इसी में से एक शिक निकाल कर कि गैर मुस्लिम बरादरान को भी हम शरीके
اس سے محفل کر لیں جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، آپ کی بعثت، مقصد حیات، پھر آپ پر نازل کی گئی کتاب قرآن مجید، اس کا تعارف ان تک ہو اور وہ اس کے قریب آ سکیں، وہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پڑھیں، وہ سوچیں کہ جو ہے ہمارا نجات دہندہ ہے، یہ اس طرح کی بات جو ہے ان تک آئے. اور یہ کام تبھی ہو سکتا ہے اس طرح کی ملی جلی محفلیں منعقد ہوں. ملک کے موجودہ صورتحال یہی مطالبہ کر، پہلے بھی یہی مطالبہ تھا، اب تو سختی کے ساتھ یہ مطالبہ کرتا ہے کہ ہم جو ہے اپنے غیر مسلم بھائیوں کو ساتھ لے کر چلیں گے. ساتھ لے کر چلنے کے معنی یہ ہے کہ ہم جو آپسی غلط فہمیوں کو دور کریں، ایک دوسرے کے عقائد کو، ایک دوسرے کے تہذیب و تمدن کو ایکسچینج کریں، سمجھنے کی کوشش کریں. اور ظاہر بات ہے آپس میں ہم مل بیٹھیں گے تو ظاہر بات ہے نفرتیں دور ہوں گی، غلط فہمیاں دور ہوں گی اور ایک مثبت پہلو اس کا سامنے آئے گا. تو یہ چیزیں ہم کوشش کر رہے ہیں. تو میں اس موقع پر میرے تمام سننے والوں سے گزارش کرتا ہوں جو حلقہ شنپور کے قرب و جوار ہوں یا شہر بنگلور میں جہاں کہیں بھی ہوں، وہ ضرور بروز اتوار، اسی ماہ کے بروز اتوار میں جو ہے شام 7 بجے یعنی بعد نماز مغرب جی سی آر فنکشن ہال، پمپا نگر، متصل موہن کمار نگر، ایشن پور میں ضرور تشریف لائیں. اپنے غیر مسلم بھائیوں کو بھی ساتھ لائیں اور اس سے بالخصوص علماء حضرات ہوں یا پڑھے لکھے لوگوں ہوں، یہاں آ کر مشاہدہ کریں کہ ہمارے مقرر جو ہے غیر مسلم ماسس کو کیسے خطاب کرتے ہیں. یہ بہت بڑی بات ہے کہ غیر مسلم ذہن کو، ان کے مزاج کو سامنے رکھ کر ہم ان کو خطاب کریں. ایک ہوتا ہے جمعہ کا خطبہ، مولانا خود خطیب خطاب کرتے ہیں، سامنے بیٹھنے والے مسلمان ہوتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں رہتا. تو یہاں ایک نیا ان کے لیے ایک آئیڈیا ملے گا، ایک نیا تصور کام کرنے کا ملے گا کہ اب تو اس ملک میں یہی ایک فارمولا رہ گیا ہے کہ ہم جو ہے بچیں اور بچائیں اور بچیں ایک دوسرے کے ساتھ مل کر. تو یہ کس لیے آپ یہاں آئیں اور غیر مسلمین سے جو خطاب کرتے ہیں کنڑا زبان میں، اس کا اندازہ کریں اور اپنے ہاں اس کو جو ہے اپلائی کریں. ورنہ جو ہے میں سمجھتا ہوں اس سے جو ہے سیرت النبی کے جلسے کا انعقاد کرنا یہی ایک کامیاب جلسہ ثابت ہو سکتا. میں ایک بار پھر آپ سب سے گزارش کرتا ہوں کہ بروز اتوار، آنے والا بروز اتوار 15 سپٹمبر بعد نماز مغرب یعنی 7 بجے جی سی آر فنکشن ہال، پمپا نگر، نزد موہن کمار نگر، ایشن پور، بنگلور ضرور تشریف لائیں. وآخر دعوانا الحمدللہ. اس محفل میں کتنے لوگ شامل ہوں گے؟ جی اس سے پہلے پچھلے سال ہم کھلے میدان میں کیے تھے، تقریباً 1000 سے 1200 تک کی تعداد تھی. اب چونکہ بارش موسم کا وہ لحاظ کرتے ہوئے ہم نے جو ہے قریب کے فنکشن ہال میں اس کو شفٹ کیے ہیں.